अल्लाहु अकबर, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, खातमिल अंबिया'i व खातमिल मासूमीन। सामने कराम, आज जिस मौजूद पर चंद बातें आप हजरात के सामने उसका खुलासा अर्ज करूँगा वह है नमाज जनाजा और उसके अहम मसाइल। नमाज जनाजा में दो चीज़ें रुकन हैं। पहले नंबर पे 4 बार अल्लाहु अकबर कहना, दूसरे नंबर पे क़ियाम करना यानी कि खड़े होकर नमाज जनाजा पढ़ना। हाँ, अगर किसी मजबूरी की ताहत नमाज जनाजा बैठकर पढ़ना पढ़ रहा है तो इसमें भी हर्ज नहीं। हाँ, शर्त यह है कि कोई उज़र हो, मिसाल के तौर पे कोई जिस्म के हिस्से पर ज़ख़म लगा, कोई इस तरह का मामला हुआ तो बंदा मोमिन नमाज जनाजा बैठकर भी अदा कर सकता है। नमाज जनाजा में 3 चीज़ें सुन्नत मुअक्किदा हैं। पहले नंबर पे रब्बे ज़ुल जलाल की हम्द व सना करना, दूसरे नंबर पे प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पर दुरूद व सलाम पढ़ना, तीसरे नंबर पर मैयत के लिए दुआ करना। ये 3 चीज़ें हैं जो नमाज जनाजा में सुन्नत मुअक्किदा हैं। और नमाज जनाजा जो है इसमें पहली तकबीर के वक़्त अपने हाथों को कानों तक उठाएगा, फिर ज़ेर नाफ अपने हाथ को बांध लेगा जैसे नमाज में बांधा जाता है। पहली तकबीर के बाद सना पढ़ी जाएगी, दूसरी तकबीर के बाद जब अल्लाहु अकबर कहा जाएगा तो अपने हाथों को उठाना नहीं बल्कि सिर्फ मुंह के अंदर आहिस्ता आवाज में अल्लाहु अकबर कहकर दुरूद शरीफ पढ़ना है। दूसरी तकबीर के बाद जब तीसरी तकबीर कही जाएगी तो उस वक़्त भी सिर्फ मुंह के अंदर ही आहिस्ता आवाज में तकबीर कहनी है। अगर तो मैयत जो है आकिल बालिग है तो उसके लिए वो दुआ करें जो कि अहदीस मुबारका से साबित है, जो कि अमूमी तौर पर हमारी नमाज जनाजा जब अदा की जाए तो उसमें मशहूर दुआ है जो पढ़ी जाती है। और अगर मैयत जो है नाबालिग है, छोटा बच्चा या छोटी बच्ची है, या फिर मैयत मजनून है जिसका ज़हन तवाज़ुन ठीक नहीं, तो उसके लिए छोटी नाबालिग वाली दुआ ये पढ़ी जाएगी। और मजनून जो है इससे मुराद वो मजनून है कि बालिग होने से पहले मजनून हुआ, यानी कि जो आकिल बालिग होने की बच्चे और बच्ची की उम्र है, अगर उससे पहले वो मजनून हो जाता है यानी कि उसका ज़हन तवाज़ुन खराब हो जाता है खुदा ना खास्ता, तो उसमें नाबालिग बच्चे वाली या बच्चे वाली दुआ पढ़ी जाएगी। तो सामने कराम, इसके अलावा जो अहादीस मुबारका में सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम से मक़ूल है वह आप हज़रात के सामने अर्ज करूँगा। पहले नंबर पे ये थोड़ी सी वजाहत है जो आप हज़रात के सामने अर्ज कर देता हूँ। रब्बे ज़ुल जलाल कुरान मजीद कहानी रशीद में इरशाद फरमाता है, वला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम मिअता। इस आयत करीमा में रब्बे ज़ुल जलाल ने हुक्म इरशाद फरमाया कि मुनाफिकीन में से अगर कोई मर जाए तो उस पर नमाज जनाजा ना पढ़ो। अब इस आयत करीमा के अंदर नमाज जनाजा को सलात कहा गया है। सलात का माना नमाज। अब हर जगह पर सलात का माना नमाज नहीं होगा, बल्कि जहां पर सलात के बाद लफ्ज़ अला इस्तेमाल हुआ हो उससे मुराद हकीकी नमाज नहीं होती, बल्कि उससे मुराद दुआए मग़फ़िरत होती है और उससे मुराद रहमत हासिल करना होती है। इसकी दूसरी मिसाल कुरान मजीद कुरान रशीद के लिहाज से रब्बे ज़ुल जलाल इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा।
اے مسلمانوں تم پیارے محبوب अलैहिस्सलाम पर दुरूद व सलाम करो। अब इस आयत करीमा के अंदर भी रब्बे सुल जलाल ने दुरूद व सलाम पढ़ने का हुक्म इरशाद फरमाया है, ना कि नमाज पढ़ने का हुक्म दिया है। वाज़ेह तौर पर अल्फाज हैं। क्यों? क्योंकि सल्लू के बाद जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो आला का इस्तेमाल हुआ है, लिहाजा जब सल्लू के बाद लफ्ज आला इस्तेमाल हुआ हो तो उससे मुराद जो हमारी उर्फ के अंदर नमाज है वो नहीं, बल्कि उससे मुराद दुआए रहमत हासिल करना है। अब इसके अलावा और भी हदीस मुबारका के अंदर बहुत सारी ऐसी मिसालें मौजूद हैं। ये सिर्फ थोड़ी सी वजाहत आप हजरात के सामने अर्ज की। मोता इमाम मालिक, अब ये वो किताब है हदीस शरीफ की कि जो सबसे पहले तरतीब दी गई, यानी कि बुखारी और मुस्लिम से पहले भी जिस किताब को तरतीब दिया गया, और इमाम बुखारी अलैहि रहमा जिन्होंने जिस किताब को देकर उसके हिसाब से किताब को तरतीब दिया। मोता इमाम मालिक के अंदर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु आपसे रवायत है कि उनसे पूछा गया कि वो नमाज जनाजा कैसे अदा करते हैं। एक तो किताब के लिहाज से आप हजरात के सामने अर्ज किया, दूसरे नंबर पे हज़रत अबू हुरैरा वो सहाबी रसूल हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा सहाबी कराम रज़ियल्लाहु अन्हु में से सबसे ज्यादा अहादीस को प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम से लेकर सरकार की उम्मत तक पहुंचाया। अब हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से जब पूछा गया कि वो नमाज जनाजा कैसे अदा करते हैं, कैसे पढ़ते हैं, तो आपने फरमाया तुम्हारी उम्र की कसम मैं बताता हूं मैं नमाज जनाजा कैसे पढ़ता हूं। आप फरमाते हैं कि मैं मैयत के घर से उसके साथ जाता हूं, यानी कि जिसका मैंने नमाज जनाजा अदा करना है मेरी कोशिश ये होती है कि उसके घर वालों के साथ, यानी कि मैयत के साथ उसके घर से रवाना हुआ जाए। पहले मैं ये करता हूं, उसके घर वालों के साथ मैयत के साथ निकलता हूं, तो फिर जब जिस मुकाम पर मैयत रख दी जाती है नमाज जनाजा अदा करने के लिए, तो आप फरमाते कि पहले तकबीरें कहता हूं, उसमें रब्बे जुल जलाल की हमद करता हूं, यानी कि जो नमाज जनाजा में तकबीरें कही जाती हैं अल्लाहु अकबर, आप फरमाते हैं कि उसमें रब्बे जुल जलाल की हमद करता हूं, प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम की जात पर दुरूद अर्ज करता हूं, और फिर ये दुआ पढ़ता हूं इलाही तेरा ये बंदा तेरे फलाने बंदे या फलानी बंदी का जनाजा है तो मैं तौहीद और रिसालत की गवाही देता हूं उसके हक में। अब यह हदीस पाक का लिहाज से अगर देख लिया जाए तो हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु आपने 3 चीजों का जिक्र फरमाया। पहले नंबर पे आप फरमाते हैं कि तकबीरों के बाद मैं रब्बे जुल जलाल की हमद करता हूं, जैसा कि अमूमी तौर पर हम पहली तकबीर के बाद रब्बे जुल जलाल की हमद करते हैं, सना पढ़ते हैं। दूसरी तकबीर के बाद जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु दूसरे नंबर पर जिक्र फरमाते हैं, आप फरमाते कि मैं अल्लाह ताला की हम्द व सना के बाद सरकार अलैहिस्सलाम की जात पर दुरूद पढ़ता हूं, जैसा कि हम भी पढ़ते हैं दूसरी तकबीर के बाद सरकार की जात पर दुरूद। अब तीसरे नंबर पे आप फरमाते कि उस मैयत के हक में मैं दुआए मगफिरत करता हूं, उसके हक में तौहीद और रिसालत की गवाही देता हूं कि ये बंदा मुसलमान था। अब अमूमी तौर पर हम भी उसके हक में यही करते हैं। तीसरी तकबीर के बाद उस मैयत के लिए दुआए मगफिरत की जाती है और फिर उसके मुसलमान होने की गवाही दी जाती है। चौथी तकबीर के बाद साथ ही हाथ छोड़कर सलाम भेज दिया जाता है। और जो हजरात नमाज जनाजा में तिलावत कुरान नहीं करते थे उनका इनकार और इसका इनकार करते थे, यानी कि आज हमारे माशरे के अंदर एक बात ये भी है, हमारे हजरात पूछते भी हैं कि नमाज जनाजा के अंदर फातिहा पढ़नी चाहिए, फलां कहता है फातिहा पढ़नी चाहिए, यानी कि अलहम शरीफ पढ़नी चाहिए। तो इसका बुखारी शरीफ के हवाला से जिक्र जवाब दिया कि नमाज जनाजा के अंदर अल्लाह ताला की हमद है,
سرکار کی ذات پر درود ہے، میت کے لیے دعائے مغفرت ہے۔ اور جو فاتحہ پڑھنے کے لحاظ سے کہا جاتا ہے، بخاری شریف کا حوالہ دے کر اس کی شرح کے اندر کتاب الجنائز کے اندر اس بات کو ذکر کیا کہ وہ حضرات جو کہ نماز جنازہ میں قرآن کی تلاوت یعنی کہ سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھتے تھے اور اس کا انکار کرتے تھے کہ سورۃ الفاتحہ یا قرآن کی تلاوت نہیں کرنی چاہیے، ان میں سے چند کا نام ذکر کیا، جن میں سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی ہیں، تابعین بھی ہیں، محدثین بھی ہیں۔ ان میں سے چند کا نام ذکر کر دیتا ہوں بطور برکت کے لیے کہ ان میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، اسلام کے دوسرے خلیفہ، ان کا بھی یہی موقف ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ آپ بھی یہی فرماتے ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ آپ بھی یہی فرماتے ہیں۔ حضرت ابو حرارہ رضی اللہ عنہ آپ بھی یہی فرماتے ہیں۔ یعنی کہ یہ چار صحابہ کا نام آپ حضرات کے سامنے عرض کیا کہ یہ اور اس کے علاوہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی ایک کثیر تعداد ہے جن کا موقف یہی ہے کہ نماز جنازہ کے اندر سورۃ الفاتحہ یا قرآن کی تلاوت نہیں کرنی چاہیے۔ اور پھر اس کے علاوہ تابعین کہ جنہوں نے صحابہ سے قرآن و حدیث کو سنا، ان سے سیکھا اور پھر سرکار کی آگے امت تک پہنچایا۔ تابعین میں حضرت عطا، حضرت طاؤس، حضرت سعید ابن مسیب، حضرت محمد ابن سیرین، حضرت سعید ابن جبیر، حضرت امام شعبی رضی اللہ عنہ۔ اب یہ وہ تابعین ہیں کہ جنہوں نے سرکار کے صحابہ سے علم کو سیکھا، سیکھنے کے بعد سرکار کی امت تک پہنچایا، ان کا بھی یہی موقف ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ بہت سارے محدثین میں سے حضرت مجاہد، حضرت حماد سوری، حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ، آپ کا بھی یہی معمول ہے۔ اور پھر حضرت امام مالک یہاں تک فرماتے ہیں کہ مدینہ شریف میں نماز جنازہ کے اندر سورۃ الفاتحہ پڑھنے کا رواج ہی نہیں تھا۔ اب یہ خلاصہ ہے کہ نماز جنازہ کے اندر سورۃ الفاتحہ یا پھر قرآن کی تلاوت نہیں کی جاتی تھی۔ اب یہ جو اس لحاظ سے ایک حدیث پاک جو ذکر کی جاتی ہے حوالہ کے طور پر، دلیل کے طور پر، اس کا جواب بھی ہے۔ حدیث شریف کے اندر یہ بات موجود ہے، مشکاۃ شریف اور بخاری شریف کا حوالہ دیا گیا ہے۔ حضرت طلحہ ابن عبداللہ ابن عوف رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن عباس کے پیچھے ایک جنازے پر نماز پڑھی تو آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھی اور فرمایا میں نے اس لیے پڑھی ہے کہ تم جان لو یہ سنت ہے۔ اب یہ حدیث پاک جو کہ غیروں کی طرف سے دلیل کے طور پر پیش کی جاتی ہے کہ حضرت ابن عباس انہوں نے تو نماز جنازہ کے اندر سورۃ الفاتحہ یعنی کہ اعوذ شریف پڑھی، اس کا جواب کیا ہے؟ اب اسی حدیث شریف کے بہت سارے جوابات محدثین نے ذکر فرمائے ہیں، ان میں سے صرف ایک سے دو باتیں عرض کروں گا۔ پہلے نمبر پہ اس حدیث سے ہرگز یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ نماز جنازہ میں سورۃ الفاتحہ پڑھنا واجب ہے، یہ بات ثابت نہیں ہوتی۔ پہلے نمبر پہ کیوں نہیں ثابت ہوتی؟ ایک کہ اس روایت میں یہ نہیں آیا کہ جناب ابن عباس رضی اللہ عنہ نے نماز جنازہ کے اندر سورۃ الفاتحہ پڑھی ہو، بلکہ اس سے تو یہ بھی ثابت آ سکتا کہ آپ نے نماز جنازہ جب سامنے رکھا گیا تھا، نماز جنازہ پڑھنے سے پہلے سورۃ الفاتحہ پڑھی ہو، جیسا کہ دعائے مغفرت کی جاتی ہے، یا پھر نماز جنازہ پڑھنے کے بعد آخر میں ان کے حق میں دعائے مغفرت کی گئی ہو سورۃ الفاتحہ پڑھ کر۔ دوسرے نمبر پہ آگے ذکر کیا بلکہ ظاہر کیا ہے کہ نماز جنازہ کے بعد میت کو ایصال ثواب کے لیے پڑھی گئی ہو، جیسا کہ فقراء کی فا سے معلوم ہوتا ہے، کیونکہ فا تاکید کی ہے، اس کی وجہ۔ دوسرے نمبر پہ ذکر کیا اگر یہ مان لیا جائے بالفرض، اگر یہ مان لیا جائے کہ نماز کے اندر ہی پڑھی تھی سورۃ الفاتحہ، تو یہ بات پتہ نہیں چلتی
کہ کس تکبیر کے بعد پڑھی تھی، پہلی تکبیر کے بعد پڑھی، دوسری کے بعد پڑھی، تیسری کے بعد سورۃ الفاتحہ پڑھی، یہ بات ثابت نہیں ہوتی۔ اگر بالفرض اگر یہ بھی مان لیا جائے، تیسرے نمبر پہ اگر اپنی طرف سے کوئی تکبیر کے بارے میں مقرر کر دیا جائے کہ ہم نے فلانی تکبیر کے بعد سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، تو اس لحاظ سے کہا تو یہ پتہ نہیں چلتا کہ نیت حمد و ثنا پڑھی یا پھر بانیت تلاوت پڑھی یا پھر بانیت دعا پڑھنا ہم بھی جائز کہتے ہیں۔ تیسری وجہ یہ بیان فرمائی کہ انہوں نے جو سورۃ الفاتحہ اگر مان لی جائے کہ انہوں نے پڑھی تھی اور اس کی تکبیر کا بھی اپنی طرف سے تعین کر لیا جائے کہ دوسری تکبیر کے بعد پڑھی یا تیسری تکبیر کے بعد پڑھی، تو یہ نہیں پتا چلتا کہ انہوں نے کس نیت کے ساتھ پڑھی، حمد و ثنا کی نیت سے پڑھی یا پھر قرآن کی تلاوت کی نیت سے پڑھی۔ اگر دعا کی نیت سے پڑھی ہو تو یہ تو ہمارے نزدیک بھی جائز ہے۔ تو سامعین کرام، اس لحاظ سے محدثین نے بہت سارے اس کے جوابات دیے ہیں، ان میں سے چند کا آپ حضرات کے سامنے عرض کیا ہے۔ آخری بات کہ یہی حدیث شریف کے تحت حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے علاوہ ایک وافر مقدار ہے، وافر اس لحاظ سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی تعداد ہے، ان میں سے کسی سے بھی نماز جنازہ کے اندر سورۃ الفاتحہ پڑھنا ثابت نہیں، بلکہ انہوں سے ان صحابہ سے کیا ثابت ہے، نماز جنازہ کے اندر پہلی تکبیر کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا پڑھنا، اس کے بعد سرکار کی ذات پر درود و سلام پڑھنا، اس کے بعد میت کے حق میں دعا مغفرت کرنا اور اس کی توحید و رسالت کے لحاظ سے اس کے حق میں گواہی دینا۔ یہ حدیث مبارکہ سے اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے یہ بات ثابت ہے۔ تو سامنے کرام، ایک اور حدیث شریف اس لحاظ سے ذکر کی جاتی ہے کہ پیارے محبوب علیہ السلام کا یہ عمل مبارک، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرأ علی الجنازۃ بفاتحہ الکتاب، کہ پیارے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جنازے پر سورۃ الفاتحہ پڑھی، کہ سرکار نے نماز جنازہ پر سورۃ الفاتحہ پڑھی، تو معلوم ہوا کہ نماز جنازہ میں سورۃ الفاتحہ پڑھنا سنت رسول اللہ ہے۔ اب اس کا جواب محدثین فرماتے ہیں کہ پہلے نمبر پہ اس حدیث شریف کے لحاظ سے یہ جواب دیتے چلیں کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے، یعنی کہ کمزور ہے، ضعیف ہے۔ کیوں کمزور ہے؟ کہ اس کی سند کے اندر ابراہیم ابن عثمان جو ہے، یہ محدثین کے نزدیک جنہوں نے احادیث کو جمع کیا ان کے نزدیک منکر الحدیث ہے، یعنی کہ حدیث کا انکار کرنے والا بندہ ہے، اور جو بندہ حدیث کا انکار کرنے والا ہو اس سے حدیث نہیں لی جاتی۔ یہ محدثین کے اس لحاظ سے جو ہے نا، محدثین کا طریقہ کار ہے کہ جو بندہ حدیث کا منکر ہو، حدیث کا انکار کرنے والا ہو، اس سے کوئی بھی چیز نہیں لی جائے گی۔ لہذا محدثین فرماتے ہیں اس وجہ سے یہ بندہ حدیث کا انکار کرنے والا تھا، لہذا اس کی بات قابل قبول نہیں ہے۔ اور پھر عقلی طور پر پہلے نمبر پہ اعتراض جو غیروں کی طرف سے کیا جاتا ہے مختصر انداز کے اندر، کہ جب تم نماز جنازہ کو نماز کہتے ہو تو اس میں سورۃ الفاتحہ پڑھنا واجب مانو۔ یہ کہا جاتا ہے کہ تم نماز جنازہ کو نماز تو کہتے ہو تو لہذا اس کے اندر سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا واجب بھی سمجھو۔ تو حدیث شریف میں ہے لا صلاۃ الا بفاتحہ الکتاب، کہ جو غیر دلیل دیتے ہیں کہ بغیر سورۃ الفاتحہ کے کوئی نماز نہیں ہوتی، تو نماز جنازہ بھی تو نماز ہے، یہ بھی بغیر سورۃ الفاتحہ کے نہیں ہونی چاہیے۔ اب اس کے جواب دو ہیں۔ پہلے نمبر پہ اس کا جواب الزامی ہے، دوسرے نمبر پہ اس کا جواب جو ہے تحقیقی ہے۔ الزامی جواب یہ ہے کہ پھر اگر نماز جنازہ میں رکوع سجدہ بھی کیا جائے، کیونکہ نمازوں میں بھی یہ بھی فرض ہے کہ جیسے عام عرفی نماز پڑھی جاتی ہے، فجر ہو، ظہر ہو، عصر، مغرب، عشاء، یا کوئی نوافل ادا کرے، وتر ہے،
सूरतुल फातिहा तो हम पढ़ते हैं उसके अंदर, लेकिन उसके अंदर रुकू भी है, सजदे भी हैं। तो लिहाजा नमाज जनाजा के अंदर भी ऐसा होना चाहिए कि अगर सूरतुल फातिहा पढ़ना वाजिब है तो नमाज के अंदर रुकू सजदा करना ये तो फर्ज है। इसका जवाब ये दिया, लिहाजा ये बात तस्लीम नहीं की जाएगी। दूसरे नंबर पे तहकीकी जवाब इसका ये है कि नमाज जनाजा नमाज नहीं है, बल्कि ये दुआ है मैयत के हक में, कि उसे नमाज कहना सिर्फ इसलिए है कि हम नमाज जनाजा को नमाज इसलिए कहते हैं कि इसमें नमाज की बाद शर्तें पाई जाती हैं। जैसे वुजू होना शर्त है नमाज जनाजा के लिए, किबला की तरफ चेहरा अपना सीना करना ये शर्त है। अगर ये नमाज होती तो इसमें मैयत को कभी आगे ना रखा जाता। ये दो जवाब दिए हैं कि अगर तुम्हारी बात को माने तो ये खराबी पैदा होती है। पहले नंबर पे इल्जामी जवाब दिया कि जैसे तुम इसको नमाज दूसरी नमाजों पर के लिहाज से आपस में जोड़ रहे हो। दूसरी नमाजों में तो रुकू भी होता है, सजदे भी होते हैं। नमाज जनाजा में तो अगर फातिहा पढ़ ली जाए तो फिर फातिहा पढ़ना तो वाजिब है, वाजिब से ज्यादा बड़ा दर्जा फर्ज का है, तो फिर नमाज जनाजा में रुकू भी करना पड़ेगा, सजदे भी करने पड़ेंगे। अगर ये करेंगे तो मैयत सामने है, ये खराबी पैदा होती है। दूसरे नंबर पे इसको नमाज जनाजा यानी कि नमाज इसलिए कहते हैं कि ये मैयत के हक में दुआ है, ये उर्फी नमाज नहीं कि जैसे फजर पढ़ी जाती है, जुहर है, असर है, मगरिब है, इशा है। क्यों नमाज कहा जाता है कि इसमें नमाज की बाद शर्तें पाई जाती हैं, सारी शर्तें नहीं पाई जाती। तो सामने कराम ये खुलासा था नमाज जनाजा के लिहाज से। दुआ के खालिक कायनात जल्ल जलालुहु जो कुछ जिक्र किया याद रखकर अमल की तौफीक अता फरमाए। और इसके साथ आखिरी बात अर्ज करके गुफ्तगू को मुकम्मल करते हैं कि जो नमाज जनाजा मैयत को उठाया जाता है उसके घर से या जहां पर भी मैयत थी वहां से उठाकर नमाज जनाज़गाह तक जाना या फिर कब्रिस्तान तक जाना, उसके साथ या तो कलमा शरीफ का विर्द किया जाता है या फिर उसके साथ दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है, नात शरीफ पढ़ी जाती है। तो गैरों की तरफ से एतराज होता है कि ये काम नहीं करना चाहिए। बड़ी अजीब सी बात है कि कलमा शरीफ या फिर नात शरीफ या जिक्र ज़कार करने के लिए भी कोई टाइम डिसाइड है कि फलां वक्त में करना चाहिए, फलां में नहीं करना चाहिए। हालांकि रब्बुल जलाल का जिक्र है, जिस वक्त चाहे जिस मौके पर चाहे, इसमें कोई कैद नहीं, इंसान कर सकता है। दूसरे नंबर पे मैयत को कब्र में उतारने के बाद जब हम तदफीन मुकम्मल कर चुके होते हैं तो बाज़ औक़ात कब्र शरीफ के करीब खड़े होकर अजान दी जाती है, और यह भी सुन्नत से साबित है। और अजान देने का फायदा क्या है? आला हजरत अज़ीमुल बरकत शाह अहमद रज़ा खान ताजदार बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप फरमाते कि जब बंदा मोमिन उसको दफन कर दिया जाता है, एक आम मुसलमान भी हो, जब उसको कब्र के अंदर उतार दिया जाता है तो जब हम मट्टी डाल देते हैं तो मट्टी डालने के बाद फौरी तौर पर मुनकर नकीर वो फरिश्ते जिनके रब्बुल जलाल ने ड्यूटी लगाई है सवालों जवाब के लिहाज से, तो आला हजरत फरमाते कि जब वो फरिश्ते कब्र के करीब आकर खड़े होते हैं और उस कब्र वाले को उठाकर बिठाते हैं और उसको पुकारते हैं और जब उससे सवाल करते हैं कि तेरा रब कौन है, तो उस कब्र के सरहाने की तरफ यानी कि उसके कब्र के बिल्कुल करीब बाहर वाली साइड पर शैतान लानती भी खड़ा होता है। जब उससे फरिश्ते सवाल करते हैं, मुनकर नकीर सवाल करते हैं कि बता तेरा रब कौन है, तो शैतान मलऊन अपनी तरफ इशारा करता है कि तू बता मैं तेरा रब हूं। तो आला हजरत रहमतुल्लाह तआला अलैह आप फरमाते कि जिस मुकाम पर अजान दी जाए शैतान उससे कोसों दूर भाग जाता है। लिहाजा कब्र शरीफ के करीब उसकी तदफीन के बाद जब मुसलमान अजान देते हैं
تو جو یہ سوال و جواب کا سلسلہ ہوتا ہے اس کے اندر آسانی پیدا ہو جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ شیطان اس کے اندر مداخلت نہیں کر پاتا. اذان ہونے کی وجہ سے وہ قبر شریف سے ایک کوسوں دور بھاگ جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اذان بھی رب ذوالجلال کا ذکر ہے. اور اس وجہ سے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے بڑا خوبصورت انداز میں اس بات کی مزید آگے وضاحت فرمائی ہے. یہ خلاصہ تھا جو آپ حضرات کے سامنے عرض کیا. رب ذوالجلال ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.